नौकर अपने कंजूस मालक से, जनाब, पड़ोसी आपको गालियां दे रहा था। मालक, देने दो भाई, कुछ दे ही रहा है, ले तो नहीं रहा ना। किसी ने एक पंजाबी की बीवी को अगवा करके उससे 10 लाख रुपए का तावान का मुतालबा किया। अगले दिन उसने औरत की उंगली काट दी और पंजाबी से कहा, अगर वो पैसे नहीं देता तो हम इसकी सारी उंगलियां काट देंगे। उस पंजाबी ने उसे लिखा कि मैं उसे 10 रुपए नहीं दूंगा जब तक कि आप इसकी जबान ना काट दें। बीवी ने नमाज पढ़ के दुआ के लिए हाथ उठाए तो नीचे कर लिए। खामद ने पूछा, ये क्या, दुआ क्यों नहीं मांगी? बीवी बोली, मैं दुआ मांगने लगी थी कि अल्लाह आपकी सारी परेशानियां खत्म कर दे, फिर ख्याल आया कहीं मैं ही ना मर जाऊं। पंजाबी, क्या वजू के बगैर नमाज हो जाती है? मौलवी, नहीं होती। पंजाबी, हो जाती है। मौलवी, भाई नहीं होती। पंजाबी बोला, हो जाती है, मैंने खुद पढ़ के देख ली है। मौलवी के हाथ से कव्वे ने गोश्त छीनकर फरार हो गया। मौलवी ने कव्वे को आवाज लगाई कि गोश्त वापस कर दो, वरना मैं लाउडस्पीकर में ऐलान करूंगा कि कव्वा हलाल है। कव्वा वापस आया और मौलवी को बोला, तुम तो सीरियस ही हो गए, मैं तो मजाक कर रहा था। एक जाति के पांव पर एक पागल कुत्ते ने काट लिया। वो शहर में एक सर्जन के पास गया। सर्जन ने जख्म देखकर कहा, इस जख्म के गोश्त को काटना पड़ेगा और इसके लिए 4,000 रुपए लगेंगे। देहाती बोला, वाह भाई वाह, कुत्ते ने तो मुफ्त काटा था, आप काटने के 4,000 मांग रहे हैं। एक मुरीद ने अपने मुर्शद की खूब सेवा की। जब मुर्शद दुनिया से जाने लगे तो मरीज ने अर्ज की कि वो जाते जाते उसे कोई नसीहत कर जाएं जो उसे जिंदगी भर काम आए। मुर्शद ने जवाब दिया, नसीहत एक ही है और वो ये कि कभी बिल्ली मत पालना। ये कहकर मुर्शद रेलत फरमा गए और मुरीद हक्का बक्का रह गया कि बिल्ली ना पालूं। मुरीद एक कच्ची कोठरी में रहता था। कोठरी में चूहों की बहुतात हो गई तो उसने एक बिल्ली पाल ली। बिल्ली ने चूहे तो खत्म कर दिए, अब उसके पास खाने को कुछ ना बचा तो उसने म्याऊं म्याऊं करके उसकी नींदें हराम कर दी। मुरीद कुछ दिन छिछड़े लाता रहा, लेकिन किसी ने कहा कि वो एक भैंस पाल ले, उसका दूध बिल्ली भी पिएगी और वो भी पिएगा। मुरीद ने नसीहत पर अमल किया और कहीं से भैंस ले आया। भैंस आई तो दूध मिलने लगा, लेकिन उसे चराने और नहलाने का मसला दरपेश हुआ तो किसी ने कहा कि वो शादी कर ले, बीवी उसका हाथ बटाएगी। मुरीद ने शादी कर ली। शादी की तो बच्चे हो गए, बच्चे हुए तो मुशक्कत और बढ़ गई और यूं जीवन बीत गया। जब मरने के करीब था तो बेटे ने कोई नसीहत करने को कहा तो मुरीद ने कहा, कभी बिल्ली मत पालना। बाबा जी कहते हैं कि बीवियां दो किस्म की होती हैं, बुरी बीवी और अच्छी बीवी। बुरी बीवी आपको बुरी तरह परेशान करती है और अच्छी बीवी आपको अच्छी तरह परेशान करती है। पुलिस वाला, हमें खबर मिली है कि आपके घर में धमाका खेज मवाद मौजूद है। आदमी, खबर तो सही है, लेकिन इस वक्त वो मेके गई हुई है। बीवी, मैं सीधी ब्यूटी पार्लर से आ रही हूँ, पूरे 3 घंटे बैठना पड़ा। शोहर हैरत से, फिर भी तुम्हारी बारी नहीं आई और फिर यूं लड़ाई शुरू हो गई। एक शख्स ने 2 निकाह किए और दोनों के साथ बड़ा इंसाफ का मामला करता था। तकदीर का फैसला दोनों ही बीवियों का एक ही वक्त में इंतकाल हो गया। शोहर ने इंसाफ के तकाजे से चाहा कि एक ही वक्त में दोनों को गुस्ल दिया जाए। चुनांचे उसने 2 गुस्ल वालियां बुलवाईं ताकि दोनों को एक ही वक्त में गुस्ल दिया जा सके। फिर दफन के लिए घर से एक ही वक्त में निकालने का इरादा किया। इत्फाक से घर का एक ही दरवाज़ा था, चुनांचे दरवाज़ा बनाने वाले को बुलवाया और दूसरा दरवाज़ा बनवाकर एक ही वक्त में दोनों को निकाला और दफन करके अपने इंसाफ पर अल्लाह की तारीफ की कि उसने इंसाफ करने की तौफीक दी है। एक रात एक बीवी को ख्वाब में देखा, वो कह रही है
کہ میں آپ سے ناراض ہوں، اللہ آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ شوہر نے کہا، اللہ کی بندی، لیکن کیوں؟ اس بیوی نے کہا، آپ نے دوسری بیوی کو نئے دروازے سے نکالا اور مجھے پرانے دروازے سے۔ بیوی، آپ اپنے دوست کی بیوی کے جنازے پر کیوں نہیں جا رہے؟ شوہر، مجھے جاتے ہوئے شرم آ رہی ہے۔ بیوی، ارے کیوں؟ شرم کیوں آ رہی ہے؟ شوہر، وہ مجھے اپنی چوتھی بیوی کے جنازے پر بلا رہا ہے اور میں نے آج تک اسے ایک بار بھی نہیں بلایا۔ ڈاکٹر، اچھی صحت کے لیے ضروری ہے کہ روز ورزش کرو۔ سردار، ہم کرکٹ، فٹ بال اور ٹینس روز کھیلتا ہے۔ ڈاکٹر، گڈ، کب تک؟ سردار، جب تک موبائل کی بیٹری ختم نہیں ہو جاتی۔ ایک ساس نے اپنے 3 دمادوں کی محبت کا امتحان لینے کا سوچا، اس لیے وہ اچانک دریا میں کود گئی، تو بڑے داماد نے دریا میں کود کر ان کو بچا لیا۔ ساس نے اس کو بہترین گاڑی تحفے میں دے دی۔ اگلے دن پھر ایسے ہی کود گئی، تو منجلے داماد نے دریا میں کود کر ان کو بچا لیا، تو اس کو موٹر سائیکل ملی۔ پھر تیسرے دن ساس دوبارہ دریا میں کودی، تو سب سے چھوٹے داماد نے سوچا، اب تو سائیکل ہی ملے گی، بچانے کا کیا فائدہ؟ تو اس نے ساس کو نہیں بچایا اور ساس ڈوب گئی، لیکن پھر بھی داماد کو ایک برانڈ نیو مرسڈیز ملی۔ کس طرح؟ سسر نے اس کو انعام میں دے دی۔ میاں بیوی ہاتھ پکڑے شاپنگ مال میں جا رہے تھے، انہیں دیکھ کر ان کا ایک دوست بولا، اتنے سال بعد بھی اتنی محبت؟ شوہر، یار کہاں کی محبت، جیسے ہی ہاتھ چھوڑتا ہوں کسی نہ کسی دکان میں گھس جاتی ہے۔ عورت اپنے شوہر کی قبر پر روتے ہوئے بولی، چھوٹا بیٹا اسکول کے لیے جوتے مانگ رہا ہے، بیٹی نے موبائل فون کی فرمائش کر دی ہے، میرے پاس خود اپنے کپڑے پرانے ہو گئے ہیں، کیا کروں میں؟ قبر سے گھٹی گھٹی آواز آئی، میں سعودی عرب نہیں گیا، میں مر گیا ہوں۔ باپ بیٹے سے، بیٹا تو شیر کا پتر ہے اور وہ شیر میں ہوں۔ بیٹا، پاپا اسکول میں بھی ٹیچر یہی کہتی ہیں کہ تم کسی جانور کی اولاد لگتے ہو۔ ایک بادشاہ مر گیا، اس کے جنازے پر لاکھوں کا ہجوم تھا۔ سردار لاکھوں کا ہجوم دیکھ کر بولا، آج بادشاہ زندہ ہوتا تو اپنے جنازے پر اتنے لوگ دیکھ کر کتنا خوش ہوتا۔ ڈاکٹر پاگل سے، تم چھت سے کیوں لٹک رہے ہو؟ پاگل، میں ایک بلب ہوں۔ ڈاکٹر، تو پھر چل کیوں نہیں رہے؟ پاگل، بھوتنی کے، یہ پاکستان ہے، لائٹ نہیں آ رہی۔ رشتے کے لیے ساس کی 5 ڈیمانڈیں: لڑکی خوبصورت ہو، لڑکی خوب سیرت ہو، لڑکی پڑھی لکھی ہو، لڑکی کم عمر ہو، لڑکی مالدار گھرانے کی ہو۔ رشتے کے لیے بہو کی صرف ایک ہی ڈیمانڈ ہوتی ہے، اور وہ یہ ڈیمانڈ کہ ساس ہی نہ ہو۔ ڈاکٹر، آپ کون سا تیل استعمال کرتے ہیں؟ شیخ، صوفی کا۔ ڈاکٹر، آپ کون سا صابن استعمال کرتے ہیں؟ شیخ، صوفی کا۔ ڈاکٹر، آپ کون سا پیسٹ استعمال کرتے ہیں؟ شیخ، صوفی کا۔ ڈاکٹر، آپ کون سا شیمپو استعمال کرتے ہیں؟ شیخ، صوفی کا۔ ڈاکٹر، کیا صوفی کوئی امپورٹڈ کمپنی ہے؟ شیخ، نہیں جناب، میں اور صوفی ایک ہی کمرے میں رہتے ہیں۔ مریض، مجھے دور کا نظر نہیں آ رہا۔ ڈاکٹر، آسمان کی طرف دیکھو، وہ کیا ہے؟ مریض، چاند۔ ڈاکٹر، تو اس سے آگے کیا فرشتہ دیکھنا ہے؟ ٹیچر، جو بیوقوف ہے کھڑا ہو جائے۔ کچھ دیر کوئی کھڑا نہ ہوا تو پپو کھڑا ہو گیا۔ ٹیچر نے پوچھا، کیا تم بیوقوف ہو؟ پپو بولا، نہیں مس، آپ اکیلی کھڑی تھی، مجھے اچھا نہیں لگا۔ پولٹری فارم کو چیک کیا جا رہا تھا۔ ڈاکٹر نے پوچھا، تم چوزوں کو کیا دیتے ہو؟ سردار، باجرا۔ ڈاکٹر، غلط خوراک ہے، گرفتار کر لو اسے۔ ڈاکٹر، تم کیا دیتے ہو چوزوں کو؟ دوسرا سردار، چاول۔ ڈاکٹر، غلط جواب ہے،
गिरफ्तार कर लो इसे। सरदार घबरा कर बोला, हम तो सारे चूजों को 20-20 रुपए देते हैं, जाओ जो मर्जी खा के आओ।